17 करोड़ वो जनाब रह रही है बगैर किसी कानून के। कानून साजी का पता नहीं है, बगैर कानून के मामला चलते चले जा रहे हैं। फिर पता चले पानी सर से ऊपर गुजर गया, फिर कोई कानून आ रहा है पीछे, पता नहीं वो भी कैसा किस किस्म का कानून और क्या वो देकर जाता है और क्या उसका क्या नतीजा निकलता है, वो आपके सामने। ये अल्लाह का कानून है, ये दुनिया का कानून नहीं है, दुनिया के पार्लियामेंट का कानून नहीं। हालांकि हालात वक्ती नोयत के आसाती मामलात थे, उसी पर फिलफौर मसले पैदा हो रहे थे, मगर जो कानून आसमानों से उतर रहा था वो क़यामत तक के लिए निजाम बना रहा था, क़यामत तक के लिए निजाम दे रहा था। अब ये वो अहकाम हैं जो आज 1500 साल के बाद भी पूरी दुनिया की उसी रहनुमाई कर रहा है। आज की औरत को भी काम है जो मतलब पेश आ जाता है, तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा, सूरह निसा से मिलेगा। कानून है तहफ़्फ़ुज़, वो कौन सा कानून, तहफ़्फ़ुज़ निस्वा, उससे नहीं मिलेगा। तहफ़्फ़ुज़ निस्वा का कानून ये है, वो जो बना हुआ था वो सब बकवास है। ये है तहफ़्फ़ुज़ निस्वा का कानून, तहफ़्फ़ुज़ हुकूक़ निस्वा का कानून। अल्लाह ने बता दिया मीरास में इनका हक होगा। अगर कोई किसी का अजीज रिश्तेदार फौत होगा, शौहर है वगैरह वगैरह, तो उसकी अहलिया को, उसकी घरवाली को, उसकी बच्चों को, बच्चियों को, सबको मीरास मिलेगी। अल्लाह ने अपनी तरफ से सब फैसले फरमा दिए और सबके हिस्से मुताबिक फरमा दिए। यतीम बच्चियां, उनकी कफालत का इंतजाम इस तरह करो। बेहतरीन तरीका यह है कि उनको अपनी मातहत सरपरस्ती में लो, और अगर उनसे निकाह जायज है तो निकाह करके बाइज्जत तरीके से उनको अपने निकाह में रखो। इस बात से करार ना करो मैं यतीम बच्ची से क्यों निकाह करूं, मेरा स्टेटस खराब हो जाएगा, ये हो जाए, हो जाए। नहीं, कुरान बताता है उस पर एहसान करने के, क्योंकि जाहिर है वो बच्चियां बेआसरा हो गई, उनके वालिद फौत हो गए, शहीद हो गए, तो बहुत से लोगों ने उनको अपने निकाह में लिया और उनकी सरपरस्ती की। और उसके बाद इसी तरीके से उन बच्चों का जो यतीम बच्चे हैं उनके हुकूक का मामला तो फरमा दिया, उनके मालों को कब्जा करने की जरूरत नहीं है, साफ साफ हुक्म आ गया है। इनके मालों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा, और जब ये समझदार हो जाएंगे, हत्ता आनतकुम मिनहुम रुश्दा फदफऊ इलैहिम अम्वालहुम, जब तुम देखो कि ये रुश्द की हालत में पहुंच गए, समझदारी की उम्र में पहुंच गए, अब उनके माल दे दो ईमानदारी से। वला ताकुलूहा इसराफा वला बिदारा, और उनके मालों को इसराफ करके और जल्दी से हड़प करके मत खाओ। जितना तुम्हारा हक बनता है उतना लो, जितनी तुमने खिदमत की है उसका एवज ले सकते हो, लेकिन ये नहीं कि तुम चलो यतीम बच्चा जल्दी से खा जाओ, बड़ा होगा वरना खा तकाजा करेगा, ये नहीं। ये सब तहफ़्फ़ुज़ दिया है अल्लाह ताला ने अपनी किताब। और एक मसला और ख़वातीन के हवाले से, जब निकाह हो जाए तो उनका मेहर खाने की कोशिश मत करो, मेहर पूरा दे दो। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेहर के हवाले से इरशाद फरमाया कि जो शख्स किसी खातून से निकाह ये नियत करके करे कि इसका मेहर मैं कुछ नहीं दूंगा, मेहर खा जाऊंगा, भले बांध ले जितना ऊंचा बांधना है लेकिन देना नहीं है, फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसने उस औरत को धोखा दिया, और कयामत के दिन जब वो उठेगा तो अल्लाह के यहाँ बदकारी करने वालों से अंदाजा कीजिए। हालांकि निकाह कर चुका है, ये खयानत जो की है ना उसने, इसके बाद उसका हर मामला बदकारी के जुमरे में चला जाए। और यही कर्ज के बारे में रसूल साहब ने फरमाया, जिसने किसी कर्ज लिया ये सोच करके वापस नहीं दूंगा, कौन देता है, तो खा जाऊंगा, ये कमजोर आदमी है, क्या तकाजा करेगा। तो उसने जो कर्ज ले लिया, तो अब कयामत के दिन वो इस तरह उठेगा कि वो चोर लिखा जाएगा, चोर की तरह होगी। तो बहरहाल ये आकाम यहाँ आए। और उसके बाद एक और बात आकर मैं करता हूँ, और वो ये कि मुसलमानों को उस वक्त ये बात समझने की अच्छी तरह जरूरत थी, और खास तौर पे एक दूसरी तरफ से मुनाफकत की एक लहर भी उठ रही थी। और मुनाफकत का दूसरा माना यह है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पोजीशन से टकराया जाए और इनको जगह जगह कमजोर किया जाए, इनको चैलेंज किया जाए, इनके प्रोग्रामों को नाकाम बनाया जाए, इनकी इताअत को गैर जरूरी करार दिया जाए। सबसे बड़ा हमला मुनाफिक का यही होता है कि रसूल की पोजीशन को जो है कलअदम कर दिया जाए और गैर मौसर बनाया जाए। और मुसलमानों को इस हवाले जरूरत पड़ गई कि उहद में वो जो मैंने अभी अर्ज किया था वो गलती इस माना में हुई, इस तरह हुई कि एक दर्रे पे अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दस्ते को मुकर्रर फरमाया था, ये मत छोड़ना। अब जंग जनाब अपने इख्तिताम पर पहुंच रही है, दुश्मन के चक्के छूटे, भागे वो, इधर मुसलमान पीछे भी ताक़ुब में, इधर दर्रे पे जो लोग बैठे उन्होंने सोचा कि जंग तो खत्म हो रही है, मुसलमान पीछे कर रहे हैं, उसको भाग रहे हैं, और ये माल असबाब सामान वगैरह पड़ा हुआ है, लिहाजा उन्हें चाहिए कि हम ये सब जमा कर लें, इकट्ठा कर लें। अल्लाह के रसूल ने तो उसी वक्त तक फरमाया होगा जब तक जंग चल रही है, अब तो जंग हमारे हाथ में है, पासा हमारे हाथ में, बस ये गलती हो गई। अभी दूसरा हुक्म नहीं मिला था उनको दर्रा छोड़ने का,
یہ انہوں نے قیاس کر لیا، احتیاط کر لیا، رسول کے حکم کے اندر تعبیر نکال لی اور اطاعت کا حق ادا کرنے قاصر ہوئے. درہ چھوڑا، پیچھے خالد بن ولید لشکر جرہ لیے بیٹھے تھے، آ گئے، حملہ کر دیا، اندر گھس گئے، پیچھے سے بھی حملہ ہوا، آگے سے کفار پلٹ پڑے اور مسلمان چکی کی طرح پس گئے. اور نتیجہ یہ ہوا کہ بہت نقصان ہو گیا اور اللہ کے محبوب کو بھی جسمانی طور پہ بڑی اذیت برداشت کرنی پڑی. خود مبارک کی کڑیاں سر میں گھس گئی، چہرے مبارک میں پھنس گئی، خون چہرے پر نظر آنے لگا، دندان مبارک ایک حصہ دانت مبارک کا شہید ہو گیا، پورا جسم لہولہان ہو گیا. حضور پر اتنے تیر برسے اس جنگ کے اندر، اس حالت میں صحابہ کرام نے اپنی جان ساری کا حق ادا کر دیا. کچھ لوگ وہ تھے جو ایسی حال بن گئے کہ اپنے آپ کو چھلنی چھلنی کروا دیا، مگر اللہ کے محبوب کو آنچ نہیں آنے دی. لیکن اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اذیتیں برداشت کی. اس حالت کے اندر بھی اب دعائیں دیتے رہے، اپنی قوم کو دعائیں دیتے رہے. صحابہ کرام میں تو رحمت بن کر آیا ہوں، میں رحمت بن کے نہیں آیا، رحمت بن کے آیا ہوں. تو اس ماحول میں لوگوں سے بات کی کہ اطاعت کے حوالے سے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پوزیشن کے حوالے سے اور دنیا کی حیثیت سے آئے ہیں، کس شان سے آئے ہیں، کیوں آئے ہیں، اس کا مقام سے آئے ہیں، یہ باتیں کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ پرانی باتیں کرتا کرے گا بات کرے گی چاہے کہ اور کوئی اگر یہ ساری باتیں کرے گا اور ساری کرے گا تو خلاف ہوگا. قرآن نے اس لیے سوچ بغیر کسی کام کے، بغیر کسی جناب کوششی کے یہ مسئلہ یہاں بیان کیا ہے سورت کے اندر. سن لو کہ رسول کے آنے کا مقصد یہ ہے کہ رسول جب تمہارے درمیان آ جائے تو ان کی پوزیشن یہ ہے کہ سب اس کے پیچھے ہاتھ باندھنے کی بات کرے، تحریر کرے. رسول بھول لے گا اور تمہارا کام ہوگا، رسول آگے کر کے بتائے گا اور تمہارا کام ہوگا اس کے پیچھے چلنا. اس کے علاوہ ہوگا رسول وکیل ہوں گے، حاکم ہوں گے، فرما روا ہوں گے، وہ مالک ہوں گے، وہ تمہارے درمیان مختلف ہوں گے، وہ تمہارے درمیان قانون ساز ہوں گے، وہ تمہارے درمیان رسول ساز ہوں گے، وہ تمہارے درمیان فیصلہ ساز ہوں گے. ساری پوزیشن ان کے پاس ہوں گی اور تمہارا کام صرف ایک ہوگا، گلے گلے میں ان کی غلامی کر سکتے ہیں. اگر یہ کر لو گے تو تمہاری مقصد کی روشن بھی اور دنیا میں بہت بڑا آگے بڑھا یہ صرف دنیا کی کام کاجی کا مسئلہ نہیں ہے، یہ اور بھی بہت بڑا مسئلہ ہے. رسول کی ذات آخرت میں بھی جا رہی ہے، یہ پوزیشن وہاں تک پہنچ رہی ہے، رسول کی تاثیر وہاں تک جا رہی ہے. تمہارے جسمانی نظام سے نکل کر روحانی نظام میں دعوت ہو جاتی ہے. میں رسول کی حکومت لہٰذا اگر تم پر تم اپنی جانوں میں کچھ کر رہے ہو، غلطی کر رہے ہو، گھر کی کام روٹی میں تم سے وہ غلطی ہو جائے تو ادھر ادھر بھٹکنے کی ضرورت نہیں. اگر تمہیں کوئی معاف کروانے والا ہے اور معاف کروانے والا ہے وہ میرا رسول کی کوئی جان بنا سکتی آؤ سیدھے آپ کر کہیں اور نہ جاؤ، کہیں بنا نہیں ملے گی. کوئی بات کا کوئی آگے کوئی دنیا کا سرکار کوئی کروا کچھ نہیں دے سکے گا. آج بھی وہ کیا مت کرے اگر تم آگے بڑھنا چاہتے ہو تو میرے معلوم میں آ جاؤ. ہونا کیسے ہو جائے، غلطی ہو جائے، اس رنگوں آپ کو کیا ہوگا اے معلوم میری خدمت میں آ جائے، سب تک کروں گا اور جہاں میری بارگاہ میں میری سامنے آ کر کے اپنے رب کو یاد کریں اور جب آپ بھی اس کے لیے اپنے رب کو کہہ دیں کہ اللہ کو کیا فرما دے تو وہی طرح کیا کرو گے فرمائے اللہ اللہ ضرور کی بہت ضرور کرے گا یہ رسول کی بہت سے بڑھائی کی جاتی ہے اور آگے کو فرمائے گا فلا یؤمنون یہ مومن نہیں ہو سکتے. کون؟ یہ جو آپ کے دنیا والے جتنے بھی ہیں جن میں اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ہم بغیر رسول کو ایمان لے آئے اور ایمان کا رسول کبھی ہو سکتا ہے رب کی طرف یہ مومن نہیں ہو سکتے. حتیٰ کہ وہاں کے اوپر اپنی مرضی لگے ہوں یہاں تک کہ آپ کو تمام معاملات میں آپ نہ بنائے تو سارا یہ کوئی بات نہ رہے نہیں نہ رہے اور بالکل طرف آپ کے بارگاہ کرے کر دے جو آپ لوگوں کو فرمان ایمان میں دوسرے ایمان کی چیز کرنا کہ رسول کی بات کو ہر شخص کو سے پال کر ہو کر کے